के जाना है इंशाअल्लाह, वहां जन्नत की नेमतें मोमिनीन के लिए मुंतजिर हैं। तो नबी पाक ने फरमाया किसी को परेशानियां और मुसीबतें सता रही हैं ना, उसको चाहिए कि मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़े कि दुरूद परेशानियों और मुसीबतों को ले जाता है। तो नियत कर लें इंशाअल्लाह, अब तो वैसे भी माह रमजान आने वाला है कि रोजाना कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। एक बार मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक सहाबी रसूल हैं, नाम है उनका मुनीब अज़दी रदी अल्लाह तआला। कहते हैं मैं अभी ईमान नहीं लाया था, मैंने एक अजीब माजरा देखा कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको उस वक्त वो नबी नहीं मानते थे, ईमान नहीं लाए थे, मैंने देखा कि वो सुबह से एक जगह खड़े हैं, लोग उनके गिर्द जमा हैं और नबी पाक लोगों से कह रहे हैं, ए लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो फला पा जाओगे। इस्लाम की दावत दे रहे थे, अल्लाह की तरफ बुला रहे थे, मगर जो लोग जमा थे ना, वो उनकी बातें नहीं सुन रहे थे, वो उनको बुरा भला कह रहे थे, मादल्ला गालियां निकाल रहे थे, कोई बट्टी उठा के फेंक रहा था। वो कहते मैं देखता रहा कि ये दोपहर तक कंटिन्यू लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे और लोग उसके रिप्लाई में उनकी बात एक्सेप्ट करने की बजाय उन पर मादल्ला ज्यादतियां कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं, बुरा भला बेचारे मिट्टी उड़ा रहे हैं। कहते जब दोपहर हुई तो लोग आगे पीछे हुए तो मैंने देखा एक खातून आई, पानी लेकर आई, नबी पाक के चेहरे पर पानी डालकर पानी से चेहरे मुबारक को धुलाया और नबी पाक उस औरत से कह रहे हैं कि ए बेटी गमज़दा ना हो, ये खौफ मत करना कि ये लोग तुम्हारे वालिद पर गालिब आ जाएंगे। वो कहते मैं उस खातून को नहीं पहचाना, तो मैंने पूछा ये कौन है, तो लोगों ने बताया कि ये इनकी साहबजादी हजरत ज़ैनब रदी अल्लाह तआला अन्हा। अभी ये वाकया तो सुन लिया हमने, मगर मैसेज क्या है? हमारे आका कौन है? अल्लाह के हबीब हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो वजह तख्लीके कायनात है, जिनकी सबब ये सारी दुनिया बनाई गई है। ठीक है, बुला किसकी तरफ रहे हैं? अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं। रिप्लाई में क्या मिल रहा है? मोहब्बतें नहीं, दुश्मनियां, माद अल्लाह गालियां दे रहे हैं, लोग मट्टी उड़ा रहे हैं। मगर नबी पाक अपनी बेटी से क्या कह रहे हैं? घबराना नहीं है, ये लोग तुम्हारे वालिद पर गालिब नहीं आएंगे। दुनिया का क्या दस्तूर है, मेरे साथ कोई ज्यादती करे, आपके साथ कोई ज्यादती करे और लोग देख रहे हो तो लोग आकर क्या कहते हैं? यार तसल्ली रखें, घबराएं नहीं, सब बेहतर हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। लोग तसल्लियां देते हैं जिसके साथ ज्यादती हो। अल्लाह ने नबी पाक को कैसा बनाया, आप खुद इतनी सारी ज्यादती के बाद अपनी बेटी को तसल्ली दे रहे हैं कि बेटी घबराना नहीं। ये नबी पाक का अज़्म था, ये नबी पाक का हौसला था, ये इस्लाम पहुंचाने का जज्बा था। तो हमें यहां ये बात हमेशा याद रखनी है कि दीन का अगर काम करना चाहते हैं, अगर अल्लाह रसूल का काम कोई बड़ा करना चाहते हैं ना, तो मुखालिफत हो सकती है, सब्र से काम लेना सुन्नत है। दीन का काम तकलीफ के बाद भी ना छोड़ना सुन्नत है, सब्र करना सुन्नत है। हम तो छोटी छोटी बात पर हिम्मत हार जाते हैं। अब मिसाल के तौर पे हमने दोस्तों ने मिलकर कोई प्लान किया कि कोई अच्छा काम करते हैं, और जैसे ही काम शुरू किया किसी ने हौसला नहीं बढ़ाया या किसी ने हिम्मत तोड़ दी। बंदा कहता है भाई मुझे क्या जरूरत है काम करने, कोई साथ ही नहीं दे रहा है, मैं तो मस्जिद बनाने चला था, कोई साथ नहीं दे रहा, भाई मैं क्यों करूं, भाई मैं ये फला नेकी का काम क्यों करूं, मैं जनाब ये अच्छा काम लोग छोड़ देते हैं कि यार लोग हौसला नहीं बढ़ा रहे। ऐसा नहीं होगा। जब भी दीन का आप काम करेंगे ना, जब भी अच्छा काम करेंगे, आपको डिस्करेज करने वाले लोग मिलेंगे। और ये अभी से नहीं, ये सारे नबियों के साथ हुआ। आप अंबिया की हिस्ट्री उठाए ना, सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम से पीछे भी चले जाएं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल इबादत की, 200 साल लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, 80 लोग ईमान लाए। इतना मारते थे कि कई बार तो आप बेहोश हो गए, वो समझे आपका इंतकाल हो गया है, छोड़ के चले जाते थे। हजरत मूसा के साथ क्या किया फिरौनियों ने? जीना तंग कर दिया ना, कितनी तकलीफ पहुंचा। हजरत इब्राहिम को तो आग में डाल दिया, जलती आग में डाल दिया। शिकवा नहीं था, शिकायत नहीं थी, बल्कि कौम के लिए दुआएं हैं, अल्लाह इनको हिदायत दे दे, अल्लाह इनको हिदायत दे दे। सब्र था, बल्कि सब्र से ऊपर का दर्जा है हिल्म। ये हिल्म क्या होता है मैं भी आपको आगे जाकर बताऊंगा कि हिल्म की डेफिनेशन क्या है। मैंने ये टॉपिक चूज इसलिए किया है कि माह रमजान की आमद है, जहां हमने भूखा प्यासा रहना है, जहां हमने इंशाअल्लाह अपने आप को गुनाहों से बचाना है, वहां माह रमजान को माह सब्र भी कहा गया। हमें सब्र से भी काम लेना है, हमें इस महीने में प्रैक्टिस करनी है।
कि हम गुस्से पर काबू पाएं, हम बदले को छोड़ें, हम इंतकाम को छोड़ें। बात बात पर लोग लड़ रहे होते हैं, रमजान में भी लड़ रहे होते हैं। नहीं मेरे प्यारे इस्लामी भाई, ये रमजान इंशाअल्लाह अपने सब्र को इनहेंस करने का महीना है। और सुभान अल्लाह, हमारे आका अलैहिस्सलाम की शान देखें कि नबी पाक अलैहिस्सलाम दूसरों को तसल्ली दिया करते, ज्यादती नबी पाक के साथ हो रही है और आका फरमाते घबराना नहीं है, दीन ही गालिब होगा। बेटा तुम्हारे वालिद पर ये लोग गालिब नहीं आ सकते। अब यहां एक और बड़ी खूबसूरत बात मैंने समझानी, क्योंकि मैं मार्केट के लोगों से मुखातिब हूं। मार्केट कभी ऊपर कभी नीचे, कभी तेजी कभी मंदी, कभी कारोबार अच्छा कभी कारोबार डाउन, कभी रोजी अच्छी चल रही होती है, कभी महंगाई आती है तो हमारा हाथ टाइट हो जाता है, कभी तबीयत खराब हो जाती है। मैंने जैसे स्टार्ट लिया ना बयान का कि जिंदगी की गाड़ी मसाइल के पहियों पर ही चलेगी। आप ये नहीं कह सकते 100% में सुखी रहूं, टेंशन आएंगे, मगर उससे निकलूं कैसे। अब कुरान पाक की खूबसूरत आयत सुने। आयत का जुज अल्लाह फरमाता है, आयत नंबर 38 है, सूरह राद, पारा नंबर 13। अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, लिकुल्ली अजलिन किताबुन। तर्जमा कंजुल इरफान, आसान तर्जमा कुरान। हर वादे के लिए एक लिखी हुई मुद्दत है, यानी ये बात अल्लाह पाक के यहां तय है कि कौन सा काम कब और कैसे पूरा होना है, इसका टाइम तय है। अब मैं और आप कितने ही उछल कूद कर लें, कितना ही जनाब अपने आप को टेंशन में डाल दें, होना जब है जब अल्लाह ने चाहना है, लिखा हुआ है उसके पास। सब्र से अगर वो टाइम गुजार लेंगे तो सब्र का सवाब भी मिलेगा, मुश्किल भी खत्म हो जाएगी। मगर हमारा हाल तो ये है, हम सिग्नल पे खड़े हैं। अब तो सिग्नल पे उन्होंने मीटर भी लगा दिया है कि 60 सेकंड का सिग्नल है, मगर 60 सेकंड पूरे होने से पहले ही टेंशन शुरू हो जाती है, यार अभी तक खुला क्यों नहीं है, बुरा भला बोलना शुरू। भाई टाइम लिखा हुआ है, ये पूरा होगा जब भी खत्म होगा। अब ट्रैफिक में फंस गए, अब ट्रैफिक मेरे चीखने चिल्लाने से हल नहीं होगी, नहीं खुलेगी। मैं दुरूद शरीफ पढ़ता रहूं, कोई और काम कर लूं, मगर हमारी तबीयत के अंदर उकताहट आ गई है। अब बुखार होता है ना, पता है 4-5 दिन से पहले नहीं जाएगा, डॉक्टर भी कहता है भाई 7 दिन का कोर्स करो, ये 7 दिन तक नहीं जाएगा। पहले दिन से ही चीखना चिल्लाना शुरू, पता नहीं क्या हो गया, क्यों नहीं हो रहा। सब्र नाम की कोई चीज नहीं बची। अच्छा, फिर इस टेंशन में हम प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पा रहे, मगर उस टेंशन में मजीद बीमार हो रहे हैं, मजीद हमारी तबीयत में झुंझुलाहट आ रही है, हमारी तबीयत में फ्रस्ट्रेशन आ रही है, और उसकी वजह से हम लोगों से भी लड़ रहे हैं। यानी हमारा कोई काम अटक गया ना, मिसाल के तौर पे मार्केट डाउन हो गई, रेट कम हो गया, अब मेरे कहने से तो रेट नहीं बढ़ेगा, जो अल्लाह की मर्जी, नसीब में लिखा था ना, इंतजार करें अच्छा वक्त आएगा। लेकिन उस टेंशन में मैं अपने घर वालों से लड़ रहा हूं, अपने दोस्तों से लड़ रहा हूं, क्योंकि मुझे उकताहट हो रही है। एक हदीस पाक सुनाता हूं, मैं सच्ची बात बताता हूं, मैंने ये हदीस कुछ दिनों पहले ही पढ़ी है। हर इंसान के साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है, किसी चीज का इंतजार होता है, किसी अच्छे वक्त का इंतजार होता है। जब से ये हदीस पढ़ी है ना, वो कहते हैं ना, दिल में ठंड बढ़ गई है कि अच्छे वक्तों का इंतजार। हदीस सुनिए, नबी पाक फरमाते हैं, अफदलुल इबादती इंतजारुल फर्जी। आका फरमाते हैं, आसानी मिलने का इंतजार करना अफजल तरीन इबादत है। आसानी मिलनी है मगर इत्मीनान के साथ, ऐसा नहीं रोज चीख रहे हैं पता नहीं कब मसला हल। मंजूर दुआ करना जब वक्त नज़ा आका दीदार अता करना ऐसा गुंबद वाले मंजूर दुआ करना जब वक्त नज़ा आका दीदार अता करना। मैं कब्र अंधेरी होगा, कब मेरी टेंशन दूर होगी, अल्लाह पाक मेरी सुनता ही नहीं है। माँ अल्लाह लोग कुफरिया कलमात बोल देते हैं, नहीं, इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ। हर रात के बाद सुबह है, हाँ, हर मुश्किल के बाद राहत है। इन्ना मअल उसरि युसरा, वादा है रब का, आएगी आसानी मगर उसका एक टाइम लिखा है, मैं उसको चेंज नहीं कर सकता। अच्छा, उलमा ने बड़ी प्यारी बात कही, इमाम तिरमिज़ी कहते हैं,
یہ کیا وجہ ہے کہ اچھے وقت کا انتظار افضل عبادت ہے. تو امام ترمذی فرماتے اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بندہ صبر کے ساتھ دلی اطمینان کے ساتھ آسانی کا انتظار کر رہا ہے نا، وہ ایکچولی سبب پر نہیں مسبب الاسباب پر نظر رکھے ہوئے ہے کہ اللہ نے جب چاہنا ہے میرا مسئلہ حل ہوگا. تو یہی تو ایمان ہے نا کہ اللہ پر بھروسہ ہے، اسباب پر بھروسہ نہیں. پیسے ہوں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا، فلاں جگہ دکان کھولوں گا تو مسئلہ حل ہو جائے گا، فلاں آئٹم آ جائے گی تو مسئلہ نہیں. اس کا جو اطمینان ہے وہ رب پر ہے. اللہ اکبر. اس لیے فرمایا یہ افضل ترین عبادت ہے. اب آپ جس بھی ٹینشن میں ہیں، کوئی میرا بھائی یا قرضے میں ہوگا، کسی کو روزگار کا مسئلہ ہوگا، کسی کی بیماری کا پرابلم ہوگا، کسی کا بچہ نہیں ہو رہا ہوگا، کسی کے بچے کے یہاں اولاد کا پرابلم ہوگا، جو پرابلم ہے آپ کا، اب اگر غور کر لیں کہ یہ حل جب ہونا ہے جب میرے رب نے چاہنا ہے، اور میں اس کا انتظار کروں اطمینان کے ساتھ، دلی اطمینان کے ساتھ، اللہ پر بھروسہ کر کے، یا اللہ تیری مرضی پر میں راضی ہوں، جب تو نے چاہنا ہے میرا مسئلہ حل فرمانا ہے. جتنا عرصہ انتظار کرو گے نا اتنا عرصہ عبادت کا ثواب ملتا رہے گا. کمال ہو گیا نا. مزہ پتہ کیا، یاد رکھیے اللہ کی رضا پر راضی رہنا کمال ہے. وہ بڑا پیارا شعر ہے نا بابا حضرت حق باہو کا، جے سونا میرے دکھ بچ راضی میں سخنو چلے پاوا ہوں. کہتے ہیں اللہ میرے دکھ میں راضی ہے نا تو میں نے سکھ کو پھر چولہے میں ڈال دینا ہے. سکھ کا کیا کرنا ہے؟ مجھے ایک بات بتاؤ، دنیا کی ساری نعمتیں ہوں اور اللہ راضی نہ ہو، وہ سکھ ہے؟ یا کسی تکلیف میں ہوں اور اللہ اس پر راضی ہے، تو بتاؤ نا مومن کو کیا چاہیے؟ میرا رب راضی رہے. کیونکہ اگر تکلیف بھیجی ہے تو کس نے بھیجی ہے؟ حضرت رابعہ بصریہ کا واقعہ سنو، یہ بات اور سمجھ آ جائے گی. ایک بار آپ کہیں جا رہی تھی، آپ کے سر پر اینٹ لگی، سر پھٹ گیا، خون نکلنے لگا. اب آپ بتائیں ہماری موٹر سائیکل کو کوئی ٹکر مار دے، ہماری گاڑی کو کوئی سائیڈ مار دے، بلکہ چلتے چلتے ہمارے پیر پر ہی کوئی ٹھوکر لگا دے، اتنا چیختے چلاتے، یار ہو گیا نا، نصیب میں لکھا تھا. نہیں، بدلہ لینا ہے، شور بچانا ہے، چھوٹی سی بات کا بتنگڑ بنانا ہے. صبر نہیں ہے. برتن ٹوٹ جائے گھر میں ملازم سے تو اس کی خیر نہیں، بچے کے ہاتھ سے گر جائے تو اس کی خیر نہیں. آپ کے سر پہ اینٹ گری، سر پھٹ گیا، نو ریئیکشن. لوگوں نے کہا حضرت آپ بی بی آپ کا سر پھٹ گیا ہے، خون نکل رہا ہے، آپ کو تکلیف نہیں ہو رہی؟ آپ کچھ کوئی منہ سے الفاظ ہی نہیں نکالا. سنو اللہ والوں کا انداز کیا ہے. وہ فرماتی ہیں اینٹ گری ہے تو اللہ پاک کے ارادے سے گری ہے نا، اللہ کا ارادہ تھا نا، اللہ کے ارادے کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہلتا. اور پھر فرمایا میرے سر پر لگی ہے تو بھی اللہ کے ارادے سے لگی ہے. اب یہ اینٹ کا گرنا بتا رہا ہے کہ اللہ پاک کا ارادہ مجھ سے متعلق ہوا ہے، یعنی اس ارادے نے اللہ کی رحمت کی توجہ مجھ پر ہوئی ہے نا، تو مجھے تو اتنی خوشی ہو رہی ہے، مجھے تکلیف ہی نہیں ہو رہی ہے. رب نے فیصلہ فرمایا نا میرے لیے، رب کے ارادے کی توجہ ہوئی ہے میری طرف، متعلق ہوا ہے مجھ سے، میں اس پر راضی ہوں. اب یہ سمجھنا، جس دن آپ کو بات سمجھ آ گئی نا کہ جو ہو رہا ہے نا میرے ساتھ یہ اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہو رہا ہے، اس کا مطلب پتہ ہے کیا؟ یہ میرا ٹیسٹ لیا جا رہا ہے، مجھے آزمایا جا رہا ہے. اور یہ بھی رب نے قرآن میں فرما دیا ہے. مسئلہ یہ ہم قرآن پڑھتے نہیں ہیں. اس بار رمضان میں قرآن انڈرسٹینڈ کرو نا یار، ماہ قرآن کو تفہیم قرآن کا مہینہ بنا لو. اب کتنا مشہور آیت ہے، میں پڑھوں گا تو آپ سب نے کئی بار سنی ہوگی. اللہ قرآن میں فرماتا ہے غالباً سورہ بقرہ میں ہی نا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ان قریب تمہیں آزمائیں گے. ایسا نہیں کہ کب کسی کو آزمائیں گے کسی کو نہیں آزمائیں گے، یہ سب کے ساتھ ہونا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ، لسٹ بھی دے دی، من الخوف والجوع والنقص من الاموال والانفس والثمرات، ہم تمہیں آزمائیں گے ان 5 چیزوں سے. کیا کیا ہوگا؟ خوف آئے گا، کبھی کبھی ہوتا ہے نا، دشمن کا خوف آ جاتا ہے، مال لٹنے کا خوف آ جاتا ہے، حالات خراب ہو جاتے ہیں، کسی کا ماد اللہ زیادہ پیسہ ہو، لوگ پیسہ بہت مانگتے ہیں، زیادہ پیسہ ہو تو اور ڈر لگتا ہے بھائی اغوا نہ کر لیا جائے. اس کی الگ، میں نے کہا نا پیسوں والوں کے الگ مسائل ہیں، یہ غریبوں کو سمجھ نہیں آئیں گے. غریبوں کے الگ مسائل ہیں جو شاید پیسے والوں کو سمجھ نہیں آتے. ہر بندہ تکلیف میں ہوتا ہے. یہ نہ کہا کرو کہ بھئی میں اکیلا ٹینشن میں ہوں. قرآن کیا کہتا ہے؟ خوف سے آزمائیں گے، بھوک سے، والجوع، بھوک سے آزمائیں گے، والانفس وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ. تمہارے مال خراب ہو جائیں گے. ہوتا ہے نا، غلط لاٹ اٹھا لی، غلط کنٹینر آ گیا، غلط ڈیل کر لی، مال خراب ہو گیا. قرآن نے کہا تو ہوگا. پھر کیا ہوگا؟ انفسی، تمہاری باڈی میں پرابلم آئے گا، بیماری آ جائے گی. چلتے چلتے بندہ کہتا ہے بالکل فٹ تھا، اچانک یہ کیا ہو گیا؟ یہ میرے گردوں میں کیا ہو گیا؟ مجھے شوگر کیسے ہو گئی؟ ہونا تھا، یہ اللہ کی مرضی تھی. اللہ نے قرآن میں فرمایا نا
پھر آگے کیا فرمایا؟ ثمرات، پھل بھی خراب ہوں گے، باغ والوں کے پھل خراب ہوتے ہیں، لوگوں کی فصلیں خراب ہو جاتی ہیں۔ یہ ساری لسٹ دینے کے بعد اللہ نے کیا کہا کہ جو یہ ہوگا نا، آگے فرمایا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، خوشخبری ہے صبر والوں کے لیے۔ ٹیسٹ ہوگا، پاس ہونے والوں کے لیے خوشخبری۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے، پریشان ہو جاتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، اللہ ہی کا مال ہے، اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یہ تھنکنگ جس دن آپ کو مل گئی نا کہ بس میرے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، ایک وقت لکھا ہوا ہے، وہ وقت ختم ہوگا، پرابلم بھی ختم ہو جائے گی، اب میری مرضی ہے میں وہ ٹائم چیخ کر گزاروں، بے چینی میں گزاروں، پریشانی میں گزاروں، یا صبر میں گزاروں۔ صبر کریں گے تو ثواب مل جائے گا۔ پنجابی کا شعر ہے نا، چپ رہے سے تا موتی ملسن، صبر کریں تا ہیرے، چپ رہو گے تو موتی ملیں گے، صبر کرو گے تو کیا ملیں گے؟ ہیرے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ چپ رہے سے تا موتی ملسن، صبر کریں تا ہیرے، پاگلا وانگو رولا پاوے، نہ موتی نہ ہیرے۔ پاگلوں کی طرح چیخو گے، نہ موتی ملے گے نہ ہیرے ملیں گے۔ اچھا مسئلہ پھر بھی حل نہیں ہوگا، میری بیماری ہے وہ اللہ نے چاہنا ہے تو ہی جانی ہے، میں چیختا رہوں، چلاتا رہوں، واویلا کرتا رہوں، ساری دنیا کو بتاتا رہوں، حل نہیں ہونا ہے، صبر کا ثواب چلا گیا۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں حلم صبر سے اوپر کی چیز ہے، اور وہ حلم کیا ہے؟ علماء کہتے ہیں حلم کی تعریف یہ ہے کہ بندہ جب غصہ آئے نا اس کو پی جائے، روکے۔ ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، مجھے اندازہ ہے، صبر کا گھونٹ پینا جو نا سب سے مشکل ہے۔ ہاں لوگ کہتے ہیں یار تم بزدل آدمی ہو، صبر کرتے، بدلہ لو نا۔ بدلہ لینا تو آسان ہے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، نبی پاک کی حدیث ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں پہلوان وہ نہیں جو غصے کے وقت کسی کو پچھاڑ دے، پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو میں رکھے۔ مثال دیتا ہوں، آپ کو کوئی گالی دے، آپ فوراً اس کو گالی کا جواب دے دیں، یہ تو آسان تھا۔ کمال یہ ہے کوئی برا بھلا بولے اور آپ صبر کریں، یہ زیادہ مشکل ہے۔ لوگ کہتے ہیں وہ مرد نہیں ہے، مرد وہی ہے جو غصہ پی جائے۔ اور نبی پاک کا فرمان سن لیا نا۔ اور ایک بزرگ کا واقعہ سنا، حضرت احنف بن قیس، تابعی بزرگ ہیں، ایک بار کہیں جا رہے تھے، ایک بندہ آیا پیچھے سے آپ کو گالیاں دینے لگا، گالیاں، ایک بندہ دیکھ رہا ہے اتنے بڑے بزرگ جا رہے ہیں، پیچھے ایک بندہ گالیاں دے رہا ہے، انہوں نے مڑ کے بھی نہیں دیکھا، چلتے رہے، گالیاں دیتا رہا، چلتے رہے، گالیاں دیتا رہا، چلتے رہے۔ تھوڑا آگے جا کے وہ بزرگ رک گئے، پیچھے مڑ کے کہتے ہیں بھائی دیکھو اور بھی کچھ کہنا ہے تو کہہ لو، آگے میرا محلہ آ رہا ہے، ادھر میرے چاہنے والے ہیں، ان کے سامنے گالیاں دو گے نا تمہیں تکلیف ہو جائے گی۔ وہ اتنا شرمندہ ہوا کہ وہ واپس چلا گیا۔ ایسا جگرا ہوتا تھا اللہ والوں کا۔ ہمیں کوئی گالی تو دے، ہم کہتے ہیں میں بتاتا ہوں کون ہوں، اس سے زیادہ گالیاں ہم دے رہے ہوتے ہیں، بندہ حیران ہو جائے کہ یہ کیا ہو گیا اس کو۔ بھائی جان اخلاق کا تو ٹیسٹ ہی جب ہوگا نا، جب آپ کے مزاج کے خلاف کوئی بات کرے اور آپ اس کو پراپر اچھا رپلائی دیں۔ آج کل ایک جملہ بڑا مشہور ہے نا، ہم شریف کے ساتھ شریف ہیں، بدماش کے ساتھ بدماش۔ بھائی یہ کون سا بٹن لگا ہوا ہے آپ کے اندر کہ بدماش سامنے آتا ہے آپ بھی بدماش بن جاتے ہیں؟ نہیں، شریف وہ ہوتا ہے جو شریف کے ساتھ بھی شریف ہے، بدماش کے ساتھ بھی شریف ہے، جب بھی تو شرافت آگے بڑھے گی نا۔ ہم اچھا نعتیں سب کو یاد ہوں گی، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو قبائیں دی۔ مگر کبھی ہم نے گالیاں سن کر دعائیں دی؟ ہم تو مطلب بدلہ لینے نکل پڑتے ہیں، نہیں، بلکہ ایسے ایسے لوگ ہیں معاف کرنا تو دور کی بات، وہ انتظار میں بیٹھے ہیں، بس یار اس کے بچے کی شادی آئے پھر اس کے ساتھ ایسا کروں گا، اس کو بدلہ لوں گا، اس کا کوئی، ہماری میمنی میں کہتے ہیں ٹانا ہے، اس کا کوئی ایونٹ آ جائے بس پھر اس کا ایونٹ خراب کروں گا، جا کے اس کو ذلیل کروں گا سب کے سامنے، انتظار کر کے بیٹھے بدلے کا۔ اور اللہ سے کیا دعا مانگتے ہیں؟ ابھی آئے گی نا رمضان، سب دعا کریں گے، اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے بھی معاف کر دے۔ بڑی پیاری دعا ہے، مگر اپنے دل سے پوچھو، اللہ سے کہہ رہے ہو اللہ مجھے معاف کر دے، سارے گناہ معاف کر دے، آپ نے بندوں کو معاف کر دیا ہے؟ نہیں نہیں، میں تو نہیں چھوڑوں گا، میں تو انتظار میں بیٹھا ہوں۔ یہ کیسی معافی ہے یار؟ مزہ یہ ہے کہ میں بندوں کو معاف کروں اور پھر اللہ سے کہوں یا اللہ تو بھی معاف کر۔ تو اس رمضان میں معافی، درگزر، حلم اللہ کی سنت ہے۔ آپ کو پتا ہے اللہ کی سنت کیسے ہے؟ بڑی پیاری بات، پہلے تو قرآن کی آیت سن لو۔ اللہ کریم قرآن مجید میں کیا ارشاد فرماتا ہے؟ رب عز و جل فرماتا ہے وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ،
لو یؤاخذہم بما کسبوا لعجل لہم العذاب. آسان ترجمہ قرآن کنز العرفان، تمہارا رب بڑا بخشنے والا رحمت والا ہے، اگر وہ لوگوں کو ان کے اعمال کی بنا پر پکڑ لیتا تو جلد ان پر عذاب دیتا. اللہ کتنا حلم والا ہے. ہم گناہ کرتے ہیں، وہ ہوا نہیں روکتا. اصول کیا کہتا ہے؟ ادھر میں گناہ کرتا میری سانس رکنا شروع ہو جاتی، ادھر جھوٹ بولتا میری زبان بند ہو جاتی، ادھر حرام دیکھتا میں اندھا کر دیا جاتا، ادھر اللہ کو کوئی ناراض کرتا زمین میں دھسا دیا جاتا. کوئی عذاب نہیں ہو رہا مجھ پر اور آپ پر، صبح و شام گناہ کر رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ ڈھیل دے رہا ہے، اللہ موقع دے رہا ہے. وہ حلیم ہے. اور کمال حلم دیکھو، ساری زندگی کوئی گناہ کرے، ایک سچی توبہ کر لے، اللہ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے. اچھا سبحان اللہ، کیسا مزہ آیا نا سن کر. اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. ہم کیوں نہیں معاف کرتے؟ ہم بیوی کو معاف نہیں کرتے، ہم ملازم کو معاف نہیں کرتے، ہم رشتہ دار کو معاف نہیں کرتے. یہ سوچنا ایک بات ہے. آج ماہ رمضان میں جہاں بہت ساری عادتیں بہتر کرنی ہے، اس بار حلیم بننے کی کوشش کرو. یہ اللہ کو بڑا پسند ہے. غصہ پینے والا. اور حلیم کون ہوتا ہے؟ کہ اس کو اتنی عادت ہو جائے غصہ پینے کی، یا تو غصہ ہی نہ آئے، یا غصہ آئے تو زور نہ لگانا پڑے غصے کو روکنے کو، عادتاً ہی بندہ برداشت کر جائے. یہ بڑی سعادت کی بات ہے جو حلیم بن جائے، جس کی طبیعت پہ حلم آ جائے. نبی پاک حلیم، تمام انبیاء حلیم، حلم والے، اور خود رب عز و جل حلم والا. وہ حلیم ہے، اس کا ایک نام ہے، صفتی نام ہے حلیم. ہم کب بنیں گے ایسے؟ تو پلیز اس رمضان میں لڑائی جھگڑا مت کرنا. یہ رمضان بڑی برکت والا مہینہ ہے. میں آخری بات کرنا چاہتا ہوں. رمضان کی برکتیں امام صاحب اور ماشاءاللہ مبلغین علماء بیان کرتے بچپن سے سن رہے ہیں. نفل کا ثواب فرض کے برابر، فرض کا ثواب 70 گنا، روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ بخشے جاتے ہیں، رمضان کی راتوں میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، رمضان کا جمعہ کا دن آ جائے تو ہر گھڑی 10 لاکھ بخشے جاتے ہیں. کمال ہی کمال ہے نا. اللہ نے اتنا بڑا احسان کیا. بس اللہ سے دعا کرو اے اللہ رمضان خیر سے مل جائے. ہاں رمضان سے پہلے بھی تو جا سکتے نا دنیا سے. بڑی پیاری دعا اسی لیے بار بار ہم کر رہے ہیں کہ اللہم بلغنا رمضان بصحت وعافیہ. اللہ رمضان سے ملا دے، اور ایسا ملائیو مالک کے صحت بھی ہو، عافیت بھی ہو، پورے روزے رکھ سکیں، پوری تراویح پڑھ سکیں. لاٹری نکلنے والی ہے ہماری انشاءاللہ. رحمتوں کے دروازے کھل جائیں گے. سب سے بڑا دشمن شیطان، اسی کو بند کر دیا جائے گا. مگر جو میں جس پوائنٹ کی طرف لانا چاہ رہا ہوں، بلیسنگز آف رمضان، برکتیں رمضان کی میں ساری رات بیان کروں تو بیان ختم نہیں ہوگا. مگر ایک چیز بھول جاتے ہیں ہم، جس کو فوکس کرنا بڑا ضروری ہے. پہلے کہ اللہ کی رحمت کا اور اس کی قدرت کا قانون سمجھ لو. جب بھی کسی دن یعنی وقت، کوئی بھی وقت مقدس ہوگا یا مقام مقدس ہوگا، اس وقت یا اس مقام میں اگر کوئی اللہ کی نافرمانی کی جائے گی نا، گناہ کیا جائے گا، اس کی پنشمنٹ بھی زیادہ ہوگی. اب اس کو آسان لفظوں میں سمجھاتا ہوں. ہم اگر ابھی کپڑا مارکیٹ میں ہوتے اور اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی بھائی گناہ کرے، بالکل گناہ ہے، مگر وہی گناہ مسجد میں آ کر کرے، زیادہ بڑا ہو جائے گا نا. یار اللہ کے گھر میں آ کے کیا کر رہے ہو یار، ادھر جھوٹ بول رہے ہو، ادھر معاذ اللہ گانے باجے، ادھر فلمیں ڈرامے، لوگ مارنا شروع کر دیں گے. اللہ کے گھر میں آ کے کر رہے ہو، کیوں؟ باہر بھی تو کر رہا تھا بھائی، باہر الگ چیز تھی، مسجد میں آ گیا بھائی، توبہ کر. صحیح ہے نا. مقام بدلا، سیویریٹی بڑھ گئی، پنشمنٹ اور عذاب بڑھ گیا. مقدس مقام میں نہیں ہو سکتا یہ. مکے میں جا کر کوئی گناہ کرے، ایک نیکی 1,00,000 نیکی کے برابر، ایک گناہ 1,00,000 گناہ کے برابر. کیوں؟ اس کا مقام ہی ایسا. یعنی تم مکے عبادت کرنے دنیا آتی ہے اور تم ادھر آ کے گناہ کر رہے ہو حدود حرم میں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ مفتی احمد یار خان نعیمی فرماتے ہیں جمعے کے دن مقام اتنا بڑا ہے جمعے کا، ایک نیکی 70 نیکیوں کے برابر، مگر جمعے کے دن ایک گناہ بھی 70 گناہ کے برابر. لوگ اس کو بھول جاتے ہیں. یعنی کسی بھی صورت میں جمعہ کے دن آئے تو مجھے گناہ نہیں کرنا چاہیے. یار 70 ملٹیپلائی ہو جائے گا بھائی. اب آؤ رمضان. رمضان میں میری بخشش کا سامان کیسا کیا میرے مولا نے. سب سے پہلے تو شیطان ہی بند ہو گیا جو بہکاتا ہے. اب اجر بڑھا دیا، ثواب بڑھا دیا. روزہ دار سو رہا ہے پھر بھی اس کی نیکیاں چل رہی ہیں. بارے نیارے ہو گئے نا. لاٹری، عبادت کرو ملٹیپلائی ہو رہی ہے. اب رمضان میں کوئی گناہ کرے، ہاں یہ یاد رکھنا وہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. حدیث پاک مت سناتا ہوں آپ. حدیث پاک کا جز ہے جو رمضان میں ایک گناہ کرے اس کے 1 سال کے اعمال برباد کر دیے جائیں گے.
हम ये भूल रहे हैं, हम रोजे रख रहे हैं, तरावी भी पढ़ लेते होंगे, तिलावत भी कर लेते, मगर गुनाह नहीं छोड़ रहे। इसको क्यों भूल रहे हो आप? यानी मुझे और आपको, मेरा मानना यह है, ज्यादा तवज्जो इस बात पर देनी है कि गुनाह ना हो। नेकियां तो फिर भी हो जाती हैं यार, रोजा रख कौन छोड़ता है माशाल्लाह हम में से, वो बदनसीब है जो रोजे नहीं रखते, लेकिन गुनाह भी नहीं छूटते। एक बार मौला अली शेर खुदा ने एक कब्र वाले को देखा, अल्लाह के वली थे, कब्र में नजर पड़ती थी, आपने देखा अजाब हो रहा है, अल्लाह से अर्ज किया मौला इसको बख्श दे। फरमाया ए अली इसकी सिफारिश न करें। कि मौला क्या वजह है? फरमाया ए अली ये बंदा दिन में रोजे रखता था, रात गुनाहों से बाज नहीं आता था। मुझे बताओ जो दिन में रोजे रखे रात गुनाह से न बचे, मौला अली सिफारिश करें तो रोक दिया जाए। वो अलग बात है कि अल्लाह पाक की बारगाह में आपने बहुत गिरिया बाजारी की, अल्लाह ने उसकी बख्शिश कर दी, मगर उसका क्या होगा जो रोजे ही नहीं रखता? उसका क्या होगा जो रोजे रखकर झूठ भी बोल रहा है? असल में एक बात समझनी होगी, अगर आप गौर से मेरी बात समझे ना जो मैं समझाना चाह रहा हूं, हम सब ने सबसे पहले यह चेक करना होगा कि किन किन गुनाहों में मेरी आदतें हैं जो मुझे बंद करने, मुझे वो सारे दरवाजे बंद करने जहां से मुझसे गुनाह हो जाता है। आई हैव टू क्लोज ऑल द डोर्स, और उसके लिए गौर थोड़ी देर बैठना पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा, ये बटन नहीं है चांद दिखेगा तो झूठ का बटन बंद हो जाएगा, गीबत का बंद हो जाएगा, बदनिगाही का बंद हो जाएगा, हराम का बंद, ये बंद करने पड़ेंगे वरना चलते रहेंगे। लोग ये सवाल भी करते हैं यार गुनाह कैसे हो जाता है, शैतान बंद है। उलमा ने बड़ी प्यारी मिसाल दी, साइकिल चलाई होगी आपने, साइकिल के पैडल मारते रहो फिर छोड़ दो फिर भी साइकिल चलती है। बोला 11 महीने इतने पैडल मारे हैं शैतान ने हमारे ऊपर, और हम भी चल रहे हैं उसके साथ, कि बाकी महीना हम खुद ही चला लेते हैं। तो भाई बंद कर, ब्रेक, अच्छा पैडल वाली साइकिल को एक बार रोक लो, अब पैडल नहीं मारोगे तो नहीं चलेगी ना, बस यही समझ लो फार्मूला। एक बार रोक लो गुनाह को, ब्रेक लगा दो, अब शैतान नहीं करवा सकेगा। हम ब्रेक ही नहीं लगा रहे, झूठ बोली जा रहे हैं, गीबत करी जा रहे हैं, मोबाइल फोन वही हाथ में है, उसके अंदर सारे पेजेस भी वही है, व्हाट्सएप के ग्रुप भी वही है, फेसबुक के जनाब सारे लाइक्स भी वही, जैसे खोलते कोई गाना आता है, कोई फिल्म आती, कोई बेहयाई, हमारी आंखें देख रही है रमजान में गुनाह। प्लीज समझो इस बात को, सारी कमाई जाया हो सकती है, करोड़ों बख्शे जाएंगे, कहीं मैं ना रह जाऊं, इस घबराहट में रहना है। हाँ, हर रोज ये दुआ करनी है और अपने आप को चेक करते रहें। अब उसका 2-3 तरीके बता देता हूं। पहली चीज तो यह है कि आप अपने मोबाइल फोन को सोशल मीडिया से फारिग कर दें। 1 महीना नहीं देखोगे तो कुछ नहीं होगा, बस सिर्फ अगर व्हाट्सएप की जरूरत है, बातचीत करनी वो करें, बाकी नहीं, क्योंकि मुझे पता है मैंने खोलना है तो कहीं और चले जाना है, ये मेरा गुनाहों का एक दरवाजा मैं बंद कर दूं। दूसरा, आप ये गौर करें कि यार दोस्तों की कुछ गैदरिंग्स हैं, जब भी जाता हूं वहां कभी गीबत हो रही होती है, कभी यार झूठ हो जाता है, कभी किसी की बुराई बयान होती है, उन गैदरिंग्स को छोड़ दें। आपको दोस्त बुलाएंगे, आप कहें यार मैं उधर जाऊंगा ना, गुनाह से नहीं बच सकूंगा, एक गुनाह 1 साल के अमाल ले जाएगा। अब आप बोले फिर करूंगा क्या रमजान? बहुत सारी चीजें करने वाली। हमने तो रमजान को फूड फेस्टिवल बनाया ना, आज सहरी किधर करनी है, आज इफ्तारी किधर करनी है, हाँ भाई आज किधर खाना है। अरे भाई खाना के अलावा भी कोई काम है कि नहीं है? ये क्यों दोस्त बात नहीं करते, आज तरावी कहां पढ़नी है, आज तिलावत कहां करनी है, आज तहज्जुद कहां पढ़नी है, आज कुरान बैठ के कहां सुनना है? नोबडी टॉक अबाउट इट। कुरान को इबादत के लिए यूज, रमजान को इबादत के लिए यूज करें। आपको लगता है यार मैं रात जागता हूं तो गुनाहों से नहीं बच पाता, अब सो जाए रात को, लेकिन गुनाह से बचना है। बेस्ट वे में आपको बताता हूं, जिंदगी में एक बार ये करके देख लो, अल्लाह सलामत रखे दावत इस्लामी को। पूरे महीने का एतकाफ, ये कहीं नहीं सुना होगा आपने दुनिया में, ये दावत इस्लामी वाले क्यों कराते हैं, ये लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस है। इस वक्त दावत इस्लामी के मरकज में पूरी दुनिया से लोग आ रहे हैं, आना भी शुरू हो गए हैं। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 5000 लोगों को हमने एतकाफ करवाना है पूरे महीने का। अब जो महीना, पूरा महीना अल्लाह के घर में ही बैठ गया तो फिर तो इंशाल्लाह गुनाह से बच गया ना, डोर इंशाल्लाह सारे बंद हो जाएंगे, अल्लाह चाहेगा तो। अब जिसकी आदत बुरी है, दरवाजा बंद नहीं कर रहा तो मस्जिद में भी गुनाह कर रहा होता है। ऐसे भी देखिए हमने, एतकाफ में बैठ के, मस्जिद नबवी की आपने तस्वीरें देखी होंगी, मस्जिदुल हराम की तस्वीरें आ रही होती है कि लोग एतकाफ में बैठ के ताश खेल रहे हैं। अब जिसका दिमाग ही नहीं है उसको हम कुछ नहीं कर सकते, कोशिश कर सकते हैं ना, तो आप एतकाफ में बैठ जाए, पूरे महीने का नहीं तो आखिरी अशरे का, कहीं भी करें। मगर दावत इस्लामी वालों के साथ करने का फायदा यह कि वो सिर्फ एतकाफ नहीं कराते, तरबियत भी साथ, शेड्यूल चल रहा होता है ताकि बंदे का गफलत में टाइम ना गुजरे। तो अल्लाह करे कि बस ये रमजान हम इबादत में गुजारें, गुनाहों से बचकर गुजारें, ये रमजान हमारी जिंदगी का लाइफ चेंजिंग रमजान बन जाए। रमजान में अल्लाह की राह में खूब खर्च कीजिए। अब जिनकी ज़कात का वक्त आ गया है, पूरी ज़कात अदा करें, सुस्ती ना करें, अपने गरीब रिश्तेदारों को दें, अपने मुलाजमीन को दें। और उसके बाद मेरी गुजारिश है कि इतनी बड़ी तहरीक दावत इस्लामी जो दुनिया के 150 मुल्कों में काम कर रही है, 16,000 से ज्यादा मदरसे हैं, लाखों बच्चों को हाफिज और आलिम बना रही है, अपनी दावत इस्लामी को भी इस रमजान में अपने डोनेशन में याद रखें। अल्लाह आप सबका बैठना कबूल फरमाए,
यहाँ इमाम साहब का, कमेटी के तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करूंगा, हमें बुलाया, मौका दिया। अल्लाह हमारी मोहब्बत सलामत रखे और इस मस्जिद को क़यामत तक शादो आबाद फरमाए, इसको आबाद करने वालों के घरों को आबाद फरमाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। मेरे मौला हम सब का जमा होना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ रब्बे करीम इस रमजान को हमें खैर व आफियत के साथ नसीब फरमा। ऐसा करम कर दे मौला, रमजान में हम एक भी गुनाह ना करें और ये गुनाह ना करने की आदत ऐसी पुख्ता कर दे मालिक के फिर जिंदगी भर गुनाह ना करें। ऐ अल्लाह ये रमजान हमारा मकबूल रमजान बना दे, मगफिरत का जरिया बना दे। ऐ अल्लाह तेरे खजानों में कहीं कमी नहीं, इसी रमजान में मक्का भी दिखा दे, मदीना भी दिखा दे। ऐ अल्लाह सबके रिज़्क़ हलाल में बरकत अता फरमा, रिज़्क़ हराम से हम सबको महफूज फरमा। ऐ अल्लाह सबके हाथ उठे हैं, तू नाम भी जानता है, काम भी जानता है, करम कर दे मौला, सबकी झोलियां भर दे। हम सब किसी ना किसी खुशखबरी के इंतजार में हैं या किसी मुसीबत के टलने के इंतजार में हैं। अल्लाह खुशियों वाला महीना आ रहा है, रमजान का चांद नजर आने से पहले पहले वो खुशी हम सबको अता फरमा दे, हम सब की वो मुश्किल और परेशानी दूर फरमा दे। अल्लाहुम्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम लना बिल खैर या फत्ताहु व बिका नस्तईन व उफव्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्किही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। दो अशार सलातो सलाम। या रसूल अल्लाह सलामुन घबराऊंगा जब तन्हा, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह। रोशन मेरी तुरबत को लिल्लाह करना, जब वक्त नज़ाए आका दीदार अता कर